बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सपेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आप जानते हैं कि कल जो है इंटेलिजेंस ऑफिसर का पेपर है और इंटेलिजेंस ऑफिसर तकरीबन सारे बंदे ख्वाब देख रहे हैं कि वो इंटेलिजेंस ऑफिसर बन जाएँ। तो इसकी जनाब इंटेलिजेंस ऑफिसर की जो है टोटल 43 पोस्ट हैं। 3 रिजर्व हैं स्पेशल पर्सन के लिए, 2 रिजर्व हैं जनाब वोमेन कोटा, 2 रिजर्व मिनॉरिटी के लिए, 15 जो है वोमेन के लिए, 23 जो है ओपन मेरिट पे है। इसके अंदर जनाब याद रखिएगा सिंपल बीए वाला भी एलिजिबल था। कंप्यूटर के 20 नंबर एमसीक्यू जो होंगे वो बहुत अहम होंगे। जिसके 20 एमसीक्यू सारे ठीक हो गए वो इंशाल्लाह ताला टेस्ट क्लियर कर जाएगा, उसका नाम इंटरव्यू लिस्ट में आ जाएगा। हम इसके ऊपर बात करेंगे कि हमें कितने सवाल अटैम्प्ट करने चाहिए, मेरिट कैसे कैलकुलेट होगा, आपको किस तरह ये पेपर पास करना चाहिए, ये सारी बातें जो है हम आपके साथ शेयर करते हैं। इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी जनाब, देखिए जी हमारे सामने ये जो पोस्टें आई हुई हैं इसमें मैं आपको थोड़ा सा फार्मूला कैलकुलेट कर बता दूं। टोटल 43 पोस्ट हैं। ओपन मेरिट की 23 हैं, वोमेन की 15 हैं, मिनॉरिटी की 2 हैं, स्पेशल पर्सन की 3 है। टोटल 43 हो गए। एक बात बड़ी अहम है, ये जो वोमेन है, मिनॉरिटी है, स्पेशल पर्सन है, इन तमाम लोगों का इसमें पहले मुकाबला होगा। इसमें टॉपर जो 40,720 में जो टॉपर जनाब 115 स्टूडेंट होंगे वो जनाब क्वालिफाई कर जाएंगे इंटरव्यू के लिए। उसके बाद फिर ये वाली सीटें जो रिज़र्व हैं वोमेन की, यहाँ पे कैलकुलेशन होगी। अगर एक लड़की का मेरिट यहाँ पे आ गया, यानी एक फ़ीमेल है जो कि 115 में नाम उसका आ चुका है, तो उसकी यहाँ भी सीट एक कम कर दी जाएगी। अगर 5 लड़कियों का यहाँ पे आ जाए तो 5 यहाँ कम हो जाएगी। यानी अगर 115 के अंदर 10 लड़कियों का नाम आ गया तो यहाँ फिर 65 पास होंगी, क्योंकि 10 यहाँ से रिजर्व होकर ऊपर चली गई। ठीक है, तो लिहाजा ये बात भी आपने याद रखनी है। तो फीमेल के लिए बड़ा चांस है कि जनाब वो अगर यहाँ पे उनका नाम नहीं है तो फिर यहाँ भी आ सकते हैं। इसी तरह माइनॉरिटी का यहाँ अगर यहाँ नहीं आता तो फिर यहाँ आ जाएगा। स्पेशल पर्सन का जनाब यहाँ अगर नहीं आता तो फिर यहाँ, अगर ओपन मेरिट में नहीं आता तो फिर यहाँ आ जाएगा। तो लिहाजा आपको कितने सवाल अटैम्प्ट करने चाहिए, किस तरह पेपर अटैम्प्ट करना चाहिए। सबसे पहली बात यह कि आपके पास रूल नंबर स्लिप जो है उसका पहला पेज प्रिंट करके ले जाएं, कोई मसला नहीं, तीनों पेज प्रिंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, रंगीन प्रिंट की भी ज़रूरत नहीं है। और जिसको पीपीएससी ने मैसेज किया कि जनाब अपनी पासपोर्ट साइज पिक्चर और आईडी कार्ड की दोनों साइडें लेके आना, तो वो भी आपने साथ लेके जानी है क्योंकि बहुत ज़रूरी है। इसी तरह आपने ब्लैक या ब्लू मार्कर साथ लेके जाना है, आईडी कार्ड ओरिजिनल लेके जाना है। अगर आईडी कार्ड गुम हो गया है तो पासपोर्ट जो आपका चल जाएगा या आपका लाइसेंस भी चल जाएगा। तो ये जनाब आप लेके जाएंगे। अब आपने देखें जी आपके सामने पेपर आ गया, पेपर आप, और ये पेपर तकरीबन इसकी जो अटेंडेंस होगी वो 99% होगी। कोई एक बंदा जो है वो जनाब एब्सेंट होगा, बाकी सारे होंगे। इसमें अगर देखें ना 115 लोगों में हर 355 लोगों के बाद एक बंदा पास होगा, तो इसका मेरिट सबसे ज़्यादा जाएगा 73। ये मैं मिनिमम बता रहा हूँ, एक्सपेक्टेड मेरिट 73.75 बनेगा। इसको आपने लिख के रख लें, जब रिजल्ट आएगा तो फिर टैली करेंगे। वोमेन का जो मेरिट रहेगा वो 69 प्लस में जाएगा, मिनॉरिटी का 67 प्लस में जाएगा, स्पेशल पर्सन का 55 प्लस में जाएगा। ये जनाब बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। अब ये मेरिट मैंने आपको बता दिया, इन मेरिट के मद्देनज़र रखते हुए आपने पेपर करना है। अब देखें जी एक सवाल बड़ा अहम है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपको सवाल आते हैं जी, अगर आपने सवाल कैसे करने हैं कि आपने पहले सवाल पढ़ना है, आपने पेपर, आपको क्वेश्चन मार्क मिलेगा, वहाँ पे आपने रूल नंबर और आपको जो क्वेश्चन पेपर के ऊपर कोड होगा वो आपने आंसर शीट पे, OMR शीट जो आपको मिलेगी उसके ऊपर आपने लिखना है। उसको लिखने के बाद आपने पेपर का पहला सवाल पढ़ना है और याद रखिएगा 25 वर्ड पर 25% नेगेटिव मार्किंग भी है। यानी अगर आपने 5 सवाल हल किए हैं, 4 गलत हैं, 1 ठीक है, तो आपको 0 नंबर हो जाएंगे। ठीक है, 4 नंबर गलत, 4 सवाल गलत होने पे 1 नंबर कट जाएगा आपका। ठीक है, तो बाकी कितने बच जाएंगे, बाकी जितने भी नेट होंगे उनमें से कटेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपने 100 सवाल पूरा किए, आपके 60 बिल्कुल ठीक हैं, 40 गलत हैं, तो 40 का 25% 10 बनता है, 60 में से 10 गए, बाकी 50 नंबर आपके होंगे। तो ये चीज़ बड़ी अहम है कि अगर आपके नेगेटिव मार्किंग जब आप तुक्के लगाते हैं तो आपके सही वाले भी गलत होकर फिर आप पीछे चले जाते हैं। अब आपने कैसे सवाल करना है, सवाल पहला पढ़ा, सवाल क्या पढ़ा, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द कैपिटल सिटी ऑफ USA, अमेरिका का कैपिटल का नाम। अब आपने सवाल पढ़ा और आपको पता है कि वाशिंगटन DC है, तो ऐसे सवालों को फ़ौरन आप वहाँ पे टैली करके लगाएं। अगर फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन नंबर पहला है तो उसका पहले का आंसर C है, तो C ही वहाँ पे लगाएं, 2 बार टैली करके लगाएं। आराम से
اور آرام آرام سے ببل فل کریں گے. اگر تھوڑا سا آپ کا پین باہر بھی چلا جائے اس ببل سے تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ کی چیکنگ ہوگی. پہلے چیکنگ کمپیوٹر کرتا ہے, کمپیوٹر میں فار ایگزامپل 95 سوال چیک ہو گئے ہیں, 5 چیک نہیں ہوئے تو وہ پھر مینولی چیک ہوتے ہیں. زیادہ اس لیے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. پہلے سٹیپ کے اندر جب آپ دیکھیں گے کہ جو سوال آپ کو 100% آتا ہے آپ نے وہی اٹیمپٹ کرنا ہے, اور وہ سوال اٹیمپٹ کرنے کے بعد آپ نے 100 تک جانے کے بعد پھر آپ نے کاؤنٹنگ کرنی ہے. اگر آپ کے 80 سوال ہو چکے ہیں, 75 ہو چکے ہیں, اگر آپ کے 75 ٹھیک ہو چکے ہیں پھر آپ نے 5 سے 10 سوال مزید ایکسٹرا کرنے ہیں. اگر آپ کے 80 سوال ہو چکے ہیں اور 80 میں سے آپ کو لگتا ہے کہ میرے 4-5 ابھی بھی غلط ہیں تو پھر آپ نے مزید بھی 4-5 کر لیتے ہیں. اردو کے جو MCQs ہوں گے اس کے اوپر کبھی بھی تکا نہ لگائیں. اگر آتا تو کریں ورنہ چھوڑ دیں, کیونکہ اردو کے اوپر موسٹلی چانس یہی ہوتا ہے کہ وہ غلط ہوگا. تو لہٰذا آپ نے اردو کا اگر آتا ہے تو کریں ورنہ چھوڑ دیں. باقی کے اوپر تکا لگا سکتے ہیں تھوڑے بہت, وہ تھوڑے کلوزنس لگ جاتے ہیں. تو آپ کا جناب پہلے سٹیپ کے اندر جتنے سوال ٹھیک ہو رہے ہیں, اب ایک بندہ ہے جس کو سوال صرف 60 آتے ہیں, 65 آتے ہیں, اس کا تو میرٹ میں نام ہی نہیں آئے گا. لہٰذا اس کو چاہیے کہ وہ 80 سے 90 سوال ضرور کریں. اگر آپ کو سارے آتے ہیں تو سارے کریں, ٹھیک ہے. جب لوگ کیمرہ امتحان میں دیکھتے ہیں کہ جناب اتنا زیادہ رش ہے, میرٹ تو جناب اسی سے اوپر جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. میرٹ اوپر کبھی بھی نہیں جاتا, بس آپ کی جناب یہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ سوچ ہوتی ہے. جب آپ رش دیکھتے ہیں تو آپ سوچتے ہیں جناب یہاں تو بہت میرٹ اوپر جانے والا ہے. ایسی کوئی بھی بات نہیں ہوتی, ٹھیک ہے جناب. تو لہٰذا آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو سوال آپ کو صحیح معنوں میں آ رہے ہیں آپ نے صرف وہی کرنے ہیں, ٹھیک ہے. کیونکہ PPSC کے اندر جناب جو PPSC کے اندر جتنے بھی لوگ تیاری کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے نمبر جو ہے کتنے آ سکتے ہیں, مجھے کیا کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. تو لہٰذا آپ نے پہلے سٹیپ میں, اور میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ 80 سے 90 سوال کریں اور بالکل صحیح معنوں میں اٹیمپٹ کریں جو آپ کے صحیح ہوں, پھر آپ انشاءاللہ کامیاب ضرور ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بہرحال جناب 115 کی لسٹ میں نام آنا بہت بڑی بات ہے, اور آپ اگر محنت کر جاتے ہیں. پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں, فار ایگزامپل ایک بندے کا نام آ گیا 115 میں, اس کے بعد فائنل میں اگر اس کا نام نہیں آیا تو جناب یہ نہ سمجھے کہ وہ بندہ نائل ہے, بلکہ وہ اس کی ایلوکیشن نہیں ہوئی. CSS کے اندر میں دیکھتا ہوں کہ 2% کامیاب ہو جاتے ہیں, سلیکٹ ہو جاتے ہیں, باقی 98% رہ جاتے ہیں. 98% میں سے وہ لوگ ہوتے ہیں جو اکیڈمیاں جو ہے وہ بنا رہے ہوتے ہیں اور اکیڈمیوں کے تھرو چلا رہے ہوتے ہیں. وجہ یہ نہیں ہوتی, وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ایلوکیٹ نہیں ہوتے, ان کا میرٹ نہیں بنتا وہاں جا کے. زیادہ وہ قسمت ہوتی ہے کہ انٹرویو کے اندر آپ کو اچھے نمبر مل جائیں اور انٹرویو میں آپ کی لک چل جائے, آپ کا ساتھ ملے, تو پھر آپ جو ہے مطلب ہے کہ کامیاب ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے جناب. تو یہ امپورٹنٹ بات تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی, جو ہے سمجھ آ گئی ہوگی اچھی طرح سے. تو انشاءاللہ جناب یہ چیزیں آپ نے اچھی طرح دیکھ لینی ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پیپر بھی مکمل شیئر کیا جائے گا YouTube چینل کے اوپر, پورا کا 100 MCQs, اور آپ اس کو وہ کریں گے. تو لہٰذا آپ PPSC کے اندر جناب جو سب سے زیادہ جس چیز کو فوکس کریں وہ کمپیوٹر پورشن ہوتا ہے. کمپیوٹر پورشن بہت ہیں, کیونکہ کمپیوٹر پورشن میں آپ کے 20 سوال کا صحیح ہونا, اس آگے جو 80 نمبر ہیں, 80 میں سے اگر یہ 20 ٹھیک ہو جاتے ہیں, اوپر والے 80 میں سے کنفرم آپ کے 60 ٹھیک ہو جائیں گے, پھر آپ آرام سے جناب میرٹ میں آ جائیں گے, ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ جناب, بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات جو ہے کل ہوگی جناب نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک لیے ہمیں اجازت دیجیے, اور آپ تمام لوگوں کے لیے میری جناب گڈ وشز ہیں, بیسٹ وشز فار یو, کہ آپ لوگ کامیاب ہو جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. جناب ہماری ملاقات نیکسٹ میں, تب تک نہیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.